आकाशवाणी से पेश है खबरनामा। आदाब। खबरनामे के साथ मैं जमीर रजवी। सबसे पहले इस वक्त की सुर्खियां। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज शाम दो मुल्कों जापान और चीन के दौरे पर रवाना होंगे। भारतीय फिजाइया ने शदीद बारिश की वजह से सैलाब के बाद जम्मू खित्ते और शुमाली पंजाब में बड़े पैमाने पर राहत और बचाव कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। UIDAI ने मुल्क भर के स्कूलों से कहा है कि वो बिला ताखीर 5 से 15 साल की उम्र के बच्चों के आधार बायोमेट्रिक को अपडेट करने से मुताल्लिक काम को मुकम्मल कर लें। प्रधानमंत्री जन धन योजना ने आज 11 साल मुकम्मल कर लिए हैं और मरकजी काबीना ने साल 2030 के दौलत मुश्तरका खेलों के लिए दावेदारी पेश करने को मंजूरी दे दी है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी भारत और जापान के दरमियान 15वीं सालाना चोटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए आज शाम जापान के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। ये जापान का वजीर आजम का 8वां दौरा होगा और अपने हममनसब शिगेरू इशिबा के साथ पहली सरबराह कॉन्फ्रेंस होगी। वजारत खारजा ने एक बयान में कहा कि इस दौरे के दौरान दोनों रहनुमा भारत और जापान के दरमियान खुसूसी कलीदी और आलमी शराकतदारी नीज दिफा और सिक्योरिटी के अलावा तिजारत, मईशत, टेक्नोलॉजी, इख्तिरा के शोबों और अवाम से अवाम के दरमियान तबादलों का जायजा लेंगे। दोनों लीडर इलाकाई और आलमी अहमियत के हामिल उमूर पर भी तबादला ख्याल करेंगे। ये दौरा दोनों मुल्कों के दरमियान देरीना खुसूसी रिश्ते की तौसीक करेगा। जापान में भारत के सफीर CB जॉर्ज ने एक इंटरव्यू के दौरान आकाशवाणी के नामानिगार को बताया कि वजीर आजम के जापान दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन के नए मौक़े की राह हमवार होगी। उन्होंने बताया कि आला सतह पर मुज़ाकरात से भारत जापान के दरमियान खुसूसी कलीदी और आलमी शराकतदारी के एजेंडे का मौका फराहम होगा। पेश है एक रिपोर्ट। जापान में भारत के सफीर CB जॉर्ज ने कहा है कि एक खुसूसी कलीदी और आलमी शराकतदारी बहुत अहम है और भारत जापान के दरमियान तनाज़े की कोई तारीख नहीं है। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात दो तरफा हैं और इसमें तकसीरियत के नजरियात भी शामिल हैं। Very few countries have a relationship we call it special, but we call it between India and Japan it is special. It is a partnership, it is strategic and also it is global. It has both bilateral and plurilateral aspect in it. When you look at the bilateral, we have seen a complete transformation in the relationship in the last 10 years. जापान में भारत के सफीर ने इस बात को उजागर किया कि भारत अमृतकाल के दरमियानी दौर से गुजर रहा है और ये सफर भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाएगा जिसमें आलमी नवैयत का बुनियादी ढांचा होगा। उन्होंने कहा कि जापान बुनियादी ढांचे के कई प्रोजेक्टों पर भारत के साथ मिलकर काम कर रहा है। जापान भारत को एक मैन्युफैक्चरिंग मरकज बनाने के लिए उसके साथ काम कर रहा है। भारत के अमृतकाल के सफर में जापान एक बड़ा भरोसेमंद शराकतदार रहेगा। ऑटोमोबाइल सेक्टर की तरह ऐसे दीगर मैन्युफैक्चरिंग शोबे हैं जिनमें पेशरफ्त के पहलू शामिल हैं और उनमें पेशरफ्त जारी है। टोक्यो से आकाशवाणी न्यूज के लिए ओम अवस्थी की रिपोर्ट के साथ खबरनामे के लिए मैं फैसल खान। अपने दौरे के दूसरे मरहले में वजीर आजम 31 अगस्त से 1 सितंबर तक चीन का दौरा करेंगे, जहां वो चीन के सदर शी जिनपिंग की दावत पर टियानजिन में शंघाई ताउन तंजीम SCO की सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। तवक्को है कि सरबराह कॉन्फ्रेंस के मौके पर वजीर आजम चोटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने वाले दीगर मुल्कों के लीडरों के साथ भी बाहमी सतह की बातचीत करेंगे। भारत साल 2017 के बाद से शंघाई ताउन तंजीम का रुकन रहा है। भारत ने साल 2022-23 के दौरान शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहाने मुमलकत की काउंसिल की सदारत की जिम्मेदारी भी संभाली है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कल शाम फिनलैंड के सदर अलेक्जेंडर स्टब से टेलीफोन पर बात की। सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि फिनलैंड यूरोपीय यूनियन में भारत का अहम शराकतदार है। दोनों रहनुमाओं ने तिजारत, टेक्नोलॉजी और पायदारियत जैसे अहम शोबों में ताउन को मुस्तहकम करने पर तबादला ख्याल किया। इसके अलावा दोनों रहनुमाओं ने यूक्रेन तनाज़े के पुरअमन हल के लिए जारी कोशिशों से मुताल्लिक अपने नजरियात का भी तबादला किया। भारतीय फिजाइया ने जम्मू खित्ते और शुमाली पंजाब में बढ़ती आबी सतह और तबाहकुन सैलाब के रद्दमल के तौर पर बड़े पैमाने पर राहत और बचाव मिशन शुरू किए हैं। वजारत दिफा ने एक बयान में बताया कि भारतीय फिजाइया ने मुतासरीन की मदद के लिए हेलीकॉप्टरों, ट्रांसपोर्ट तैयारों और भारतीय फिजाइया के दीगर साजो सामान को तैनात किया है। बयान में जम्मू के अखनूर इलाके और पंजाब के पठानकोट और डेरा बाबा नानक के इलाकों में मुसल्लह एहलकारों की जिंदगी बचाने वाले मिशनों का भी जिक्र किया गया। वजारत दिफा ने मजीद कहा कि भारतीय फिजाइया
بدلتی صورتحال کے مطابق مزید مشن چلانے کے لیے تیار ہے۔ ادھر پنجاب میں سیلاب کا قہر جاری ہے۔ گرداسپور، فیروزپور، فضلکا، کپورتھلا، امرتسر، ہوشیارپور اور ترن تارن ضلعوں کے کئی گاؤں اور سینکڑوں ایکڑ زرعی زمین پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ بھارتی فوج، بھارتی فضائیہ، بی ایس ایف اور این ڈی آر ایف، پنجاب پولیس اور مقامی رضاکاروں کے ساتھ پھنسے ہوئے لوگوں کو بچانے اور محفوظ مقامات تک منتقل کرنے کے لیے انتھک کوششیں کر رہے ہیں۔ موجودہ صورتحال کے مد نظر ریلویز نے 65 ٹرینیں منسوخ کر دی ہیں اور 25 ٹرینوں کو اپنے مقام تک پہنچنے سے پہلے روک دیا گیا ہے۔ پٹھانکوٹ، لدھیانہ، جالندھر اور امرتسر میں ہیلپ ڈیسک قائم کیے گئے ہیں۔ رنجیت ساگر، پونگ اور بھاکڑا ڈیم کے آبی ذخائر پوری طرح لبریز ہو چکے ہیں۔ ان ڈیمز سے کنٹرولڈ طریقے سے پانی کا اخراج کیا جا رہا ہے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھگونت سنگھ مان نے گرداسپور کے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ ہماچل پردیش میں حالیہ شدید بارش کے بعد زندگی کو معمول پر لانے کی کوششیں جاری ہیں۔ مٹی کے تودے کھسکنے اور سیلاب کی وجہ سے 2 قومی شاہراہوں اور 582 سڑکوں کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ ہماچل پردیش میں رک رک کر مانسون کی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے ریاست کے 5 ضلعوں پونا، ہمیرپور، منڈی، شملہ اور سرمور میں آج شدید بارش کے لیے یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ اس دوران چمبا ضلع میں منی مہیش یاترا پر جانے والے ہزاروں عقیدت مند مختلف مقامات پر پھنسے ہوئے ہیں۔ انتظامیہ نے محفوظ پناہ گاہوں میں انہیں ٹھہرنے کی سہولیات فراہم کی ہیں۔ طلبہ کے تحفظ کے پیش نظر آج بنجار اور منالی سب ڈویژنوں میں سبھی تعلیمی ادارے بند رکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ہماچل پردیش میں اس سال کے مانسون سیزن کے دوران 310 افراد کی جانیں تلف ہو چکی ہیں، جبکہ 38 لوگ اب بھی لاپتہ ہیں۔ شدید بارش سے اب تک ریاست میں 3500 سے زیادہ مکانوں کو نقصان پہنچا ہے۔ شملہ سے پروا شرما کی رپورٹ کے ساتھ خبرنامے کے لیے میں حسین اختر۔ قومی آفات سے نمٹنے والی فورس این ڈی آر ایف نے ہماچل پردیش کے کانگڑا اور چمبا میں بڑے پیمانے پر راحت اور بچاؤ کارروائیوں کے علاوہ لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچانے کا کام انجام دیا ہے۔ این ڈی آر ایف نے انتہائی خراب موسم کے باوجود گزشتہ 2 روز کے دوران 3700 سے زیادہ لوگوں کو بچایا۔ کانگڑا ضلع میں 26 اور 27 اگست کی درمیانی رات سے بیاس دریا طغیانی پر ہے اور اندورا کی ارنی یونیورسٹی کے احاطے میں سیلاب کا پانی داخل ہو گیا ہے۔ راحتی ٹیم نے 412 طلبہ اور سٹاف کے 15 اراکین سمیت کل 427 افراد کو بحفاظت نکال کر محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا ہے، جبکہ مزید 26 افراد کو بحفاظت یونیورسٹی سے کسی اور جگہ منتقل کر دیا گیا۔ ٹیم نے اندورا سب ڈویژن کے مانڈ اور سانور علاقوں میں شدید سیلاب کی صورتحال کے پیش نظر 15 افراد کو بچایا ہے۔ چمبا ضلع میں این ڈی آر ایف کی ٹیم نے، جسے جاری شری منی مہیش جی یاترا کے لیے تعینات کیا گیا ہے، لوگوں کو بحفاظت نکالنے کی ایک بڑی کوشش شروع کی ہے۔ اس نے دونالی کے لیے 3269 یاتریوں کو بحفاظت نکال کر دوسرے مقامات پر پہنچایا ہے۔ تلنگانہ ریاست کے کاماریڈی، میدک اور نرمل ضلع انتہائی شدید بارش سے متاثر ہیں۔ ریاست کے دیگر علاقوں میں بھی شدید بارش ہو رہی ہے۔ کئی گاؤں ڈوبے ہوئے ہیں، جبکہ شہروں اور قصبوں میں ندیوں اور دریاؤں کے لبریز ہو کر بہنے سے سیلاب آ گیا ہے۔ آفات سے بچاؤ کی قومی اور ریاستی ٹیموں نے اب تک کاماریڈی ضلع میں 1000 سے زیادہ لوگوں کو بچایا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ تلنگانہ میں کچھ ہی دنوں میں ہوئی موسلادھار بارش سے کاماریڈی، میدک اور نرمل ضلعوں سمیت دیگر قصبوں اور گاؤں میں سیلاب آ گیا ہے۔ کاماریڈی کے علاوہ میدک اور نرمل ضلعوں میں صورتحال اب بھی سنگین ہے، جہاں رہائشی علاقوں میں پانی بھر جانے کے بعد سینکڑوں لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ اس دوران جنوب وسطی ریلوے نے بارش سے متاثرہ علاقوں سے گزرنے والی 30 ٹرینیں منسوخ کر دی ہیں یا ان کے اوقات میں تبدیلی کی ہے، کیونکہ سیلاب کا پانی پٹریوں کے اوپر سے بہہ رہا ہے۔ حیدرآباد سے لکشمی کی رپورٹ کے ساتھ خبرنامے کے لیے میں حسین اختر۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے آج کے لیے چھتیس گڑھ، ساحلی کرناٹک، وسطی مہاراشٹر اور اتراکھنڈ کے دور دراز کے علاقوں میں شدید سے بہت شدید بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ یہ خبرنامہ آکاش وانی سے نشر کیا جا رہا ہے۔ بھارت کی منفرد شناخت سے متعلق اتھارٹی UIDAI نے ملک بھر کے اسکولوں سے کہا ہے کہ وہ 5 سال سے 15 سال کی عمر کے درمیان کے بچوں کے لازمی آدھار بائیو میٹرک اپ ڈیٹ MBU کی بروقت تکمیل کو یقینی بنائیں۔ UIDAI